अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का चाइना पर टैक्स है। 84% टैक्स के बदले में चाइना ने अमेरिका पर 145% टैक्स लगा दिया, जिसका रद्द अमल देते हुए अमेरिका ने उस टैक्स को बढ़ाकर 84% को 125% कर दिया। अब जो आलमी जंग है, तिजारती जंग, वो शिदत अख्तियार करती जा रही है, जिसका नाज़रीन यकीनन फ़ायदा सोलर मसनूआत पर बहुत गहरा असर पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त जो सोलर सीज़न है वो अपने पूरे अरूज पर है, क्योंकि गर्मियाँ आ चुकी हैं। तो ये 3-4 माह जो है सोलर पैनल का करोड़ों डॉलर का बिजनेस होता है, जो दुनिया भर में किया जाता है, जिसका 75% कमो पेश 75% जो है वो चाइना से हासिल किया जाता है। क्योंकि नाजरीन, अगर आप देखें तो अमेरिका जैसे ताकतवर मुल्क का 14% जो सामान है वो चाइना से जाता है, जिस पर टैक्स लगाया गया है। क्योंकि चाइना में ये क्वालिटी है कि इस वक्त चाइना क्योंकि आलमी फैक्ट्री जोन बन चुका है। अगर अमेरिका आलमी मंडी है तो चाइना आलमी फैक्ट्री जोन है। चाइना ने एक पूरी फैक्ट्री फौज जो है वो तैयार कर रखी है। सबसे इस वक्त दुनिया भर में सस्ता जो सामान दस्तयाब है, अगर, तो वो चाइना फैक्ट्री से दस्तयाब होता है पूरी दुनिया को। तो इस वक्त जो सूरत हाल है वो सोलर के हवाले से इंतहाई अहम है। नाज़रीन, सिर्फ अमेरिका नहीं, अमेरिका के इत्तेहादी दर्जनों बड़े ममालिक जो इत्तेहादी हैं, उन पर भी अब अमेरिका का प्रेशर है कि वो चाइना मसनूआत का या बाइकाट करें या टैक्स में उसका साथ दें। तो यकीनन जो लाखों कंटेनर सोलर के चाइनीज़ फैक्ट्री में बने हुए थे, वो अब उन्होंने रखने नहीं हैं। उनके लिए जो दरवाज़ा है वो सिर्फ पाकिस्तान का है, जबकि मैं अपनी साबका वीडियो में 10-15 दिन पहले भी आपको ये आगाह कर चुका था कि आने वाले दिनों में सोलर का जो रेट है मज़ीद कम होगा, क्योंकि चाइना पर मज़ीद जो है पाबंदियां लगेंगी दूसरे ममालिक की। क्योंकि इस वक्त दुनिया के जो सुपर पावर ममालिक हैं उनकी जो नज़र है वो सिर्फ चाइना पर है, क्योंकि चाइना दिन ब दिन जो है तरक्की कर रहा है और आलमी ताकतों को जो है वो इंतहाई ख़तरा है। ख़ास तौर पर चीनी मीशत को लेकर, चीनी फैक्ट्रीज़ को लेकर, जहाँ एक चीज़ की जो है फैक्ट्री मौजूद है, तो वो फैक्ट्री जोन जो है चाइना का, वो इस वक्त सरदर्द बन चुका है आलमी ताकतों के लिए। वो नहीं चाहते कि चाइना जो है ऊपर आए, लेकिन इन में सब कुछ के बावजूद जो है पाकिस्तान को इसमें फ़ायदा हासिल होगा। आने वाले दिनों में नाजरीन, सोलर पैनल जो हैं ये 10 रुपये पर वाट तक जो है पहुंच सकते हैं। जो सूरत हाल इस वक्त चल रही है, क्योंकि फैक्ट्री में पड़ा माल ये 3 माह या ज़्यादा से ज़्यादा 4 माह है सोलर सीज़न होता है। जो साल भर सोलर लाखों कंटेनर बनाए गए हैं, उन सैकड़ों ममालिक के लिए या दर्जनों ममालिक के लिए जो अमेरिका के इत्तेहादी हैं, वो इस वक्त जो है उसका दरवाज़ा अब सिर्फ पाकिस्तान की तरफ या ईरान में भी कम जाता है, लेकिन अफ़गानिस्तान चंद छोटे ममालिक हैं जो अब रास्ता बाकी रह चुका है। इसके अलावा इंडिया पहले जो है चाइना मसनूआत पर, ख़ास तौर पर चाइना के सोलर पैनल पर जो है इंडिया पाबंदी लगा चुका है। तो वो भी एक फैक्टर अपनी जगह पे मौजूद है, क्योंकि इस वक्त इंडिया में बहुत वसी तादाद में सोलर पैनल बन रहे हैं, जो उनकी मकामी सतह पर उन्हें एक तो सस्ते भी पड़ रहे हैं, और दूसरा वो अपनी मकामी फैक्ट्री को बचाना चाहते हैं ताकि उनकी फैक्ट्री का पिया जो है वो चलता रहे। क्योंकि ये साबित हुआ है चाइना से कि जो फैक्ट्री हैं, जो इंडस्ट्री है, सबसे बड़ी मीशत की जो पावरफुल मीशत है वो इसी में है कि जिन ममालिक के पास अपने फैक्ट्री जोन है, ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्रीज हैं, तो वो ममालिक इस वक्त दुनिया में तेज़ी से तरक्की कर रहे हैं। तो आज मैं आपको बताता हूँ आज के सोलर पैनल के रेट, और आने वाले दिनों में मैं आपको कहूँगा कि कभी इम्कान है कि सोलर पैनल की कीमत में वसी पैमाने तक जो है वो कमी आएगी। दुआ है अल्लाह ताला तमाम आलम इंसानियत पर रहम फरमाए। तो सबसे पहले आज के सोलर पैनल के रेट आपको बताते हैं। तो नाजरीन, इस वक्त जो सूरत हाल है, तरीना सोलर पैनल जो चंद दिन पहले
30 روپے تک پہنچ چکا تھا، اب وہ 25 روپے تک پہنچ چکا ہے۔ اس کے بعد اوسٹا انرجی جو کہ 585 واٹ کے سولر پینل ہیں، اے گریڈ سولر پینل ہیں، یہ اب 27 روپے تک پہنچ چکا ہے۔ زیڈ این سولر پینل جو 585 واٹ اے گریڈ بینیفیشل سولر پینل تھا، یہ 30 روپے سولر پینل تھا کچھ عرصہ پہلے، اب یہ جو ہے 28 روپے پر پہنچ چکا ہے۔ اس کے بعد میسن سولر پینل جو پہلے 27-28 تک گیا تھا، اب اس کا ریٹ جو ہے وہ 25 روپے پر واٹ پہنچ چکا ہے۔ اے گریڈ سولر پینل اس کے جو ہیں 555 واٹ یا اس کے اوپر کے۔ اس کے بعد ہے رینا سولر پینل، یہ رینا سولر پینل 575 واٹ این ٹیپ بینیفیشل سولر پینل، ان کا جو 32 روپے پر واٹ تھا، اب یہ 28 روپے پر پہنچ چکا ہے۔ اس وقت ہیوسن سولر پینل 710 واٹ جو یقیناً کافی عرصے سے ایک ریٹ پر تھا، پہلے اس کا ریٹ جو ہے 27 روپے تھا، پھر اس کا ریٹ 33 روپے پر پہنچا، اب جو اس کا ریٹ ہے وہ 31 روپے پر پہنچ چکا ہے۔ یہ ہے 710 واٹ کا سب سے بڑا سولر پینل اس وقت مارکیٹ میں۔ اس کے بعد جو ایسٹرو انرجی ہے، یہ ناظرین کچھ دن پہلے کی ویڈیوز بھی موجود ہیں، یہ 30 روپے پر واٹ پہ تھا، اب یہ 28 سے 27 روپے پر واٹ پہنچ چکا ہے۔ ایسٹرو انرجی جو این ٹیپ کے 605 واٹ کے سولر پینل ہیں، وہ بھی 27 روپے پر واٹ پر ہیں اس وقت۔ جو ایسٹرو انرجی کا 610 واٹ کا بڑا سولر پینل ہے، یہ بھی۔ اس کے بعد جو ہے لانجی 6 جو 565 واٹ کے سولر پینل تھے، یہ اب 28 روپے پر واٹ پر پہنچ چکے ہیں۔ اس کے 575، 570، 580 اور 585 واٹ کے جو سولر پینل ہیں، یہ اس وقت 28 روپے پر واٹ پہنچ چکے ہیں۔ لانجی ہائی ایم او 7 جو 580 سے لے کر اس کے اوپر کے سولر پینل ہیں، یہ اس وقت 30 روپے پر واٹ پر پہنچ چکے ہیں۔ اس کے جو 600 واٹ کے سولر پینل ہیں، یہ بھی 30 روپے پر واٹ پر پہنچ چکے ہیں، جو 9445 کے سائز میں ہیں۔ 600 واٹ ڈبل گلاس کے لانجی 7 کے سولر پینل جو ہیں، یہ کچھ دن پہلے یہی سولر پینل 32 سے 33 روپے پر واٹ پر تھے۔ اس کے بعد لانجی X10 جو ہے، یہ جو 37 روپے پر واٹ پہنچ چکا تھا، اب اس صورتحال میں یہ اب 35 روپے پر واٹ پر آج کے ریٹ پر آ چکا ہے، جو اس کا 640 واٹ کا سولر پینل ہے۔ تو ناظرین، یہ کتنا ایک فرق ہے جو پڑا ہے، ابھی چند دن ہوئے ہیں۔ اس پر مزید جو ہے بہت زیادہ سولر پینل میں کمی آئے گی۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں، جے این ٹیپ جو ہے، یہ بھی 28 روپے پر واٹ پر پہنچ چکا ہے، یہ 585 واٹ کے ان کے سولر پینل ہیں۔ اس کے بعد بائی فیشل 605 جو ہے، یہ بھی اس کا 28 روپے پر واٹ ہے۔ جے اے کا جو 585 واٹ کے سولر پینل جو 28 روپے سے 29 روپے تھے، آج یہ 25 روپے پر پہنچ چکے ہیں۔ ناظرین، اس سے پہلے چند دن پہلے کوئی سولر پینل بھی 25 روپے پر واٹ نہیں تھا، اب جے اے کا سولر پینل جو ہے وہ بھی 25 روپے پہنچ چکا ہے۔ اس کا جو 565 واٹ کا سولر پینل ہے سنگل گلاس، وہ بھی اے گریڈ میں 25 روپے پر واٹ ہے۔ جے اے 540 واٹ جو ڈبل گلاس تھا، یہ 26 روپے پر واٹ ڈبل گلاس سولر پینل آج آپ کو مل رہا ہے۔ اس کے بعد سب سے زیادہ جنکو 585 جو ہے، یہ 29 روپے پر واٹ پہنچ چکا ہے، جو کچھ دن پہلے 33 روپے پر واٹ تھا۔ اس کے بعد جنکو کے باقی جو سولر پینل ہیں، وہ 26 روپے پر واٹ پہنچ چکے ہیں۔ اس کے بعد کینیڈین جو سب سے مہنگا سولر پینل تھا، جو 33 سے 34 روپے تھا، آج 650 واٹ کینیڈین سولر پینل 27 سے 26 روپے پر واٹ پہنچ چکا ہے۔ یہ فرق پڑا ہے۔ اس کے بعد کینیڈین کا جو 710 واٹ کا سولر پینل 34 روپے پر واٹ تھا، آج وہ 31 روپے پر واٹ پر پہنچ چکا ہے۔ کینیڈین جو ٹاپ سن کے نام پر لوٹ مار کر رہا تھا، آج وہی سولر پینل 31 روپے پر واٹ ہے۔ کینیڈین جو 550 واٹ کا سولر پینل تھا، آج اس کا ریٹ 27 روپے پر واٹ ہے۔ ناظرین، آنے والے دنوں میں ان سولر پینل کے ریٹ پر مزید سب سے زیادہ کمی آئے گی، کیونکہ جو صورتحال بنتی جا رہی ہے، دن بدن اس تلخی میں شدت آ رہی ہے، تو فیکٹری میں پڑا جو سامان ہے، وہ یقیناً چائنا نے اسے روکنا نہیں ہے، اسے نکالنا ہے۔ تو اس وقت
تو اس وقت پاکستان کے لیے ایک بہترین موقع ہے۔ آنے والے دنوں میں سولر پینل مصنوعات میں مزید کمی ہوگی۔ صرف سولر پینل نہیں، اس میں ڈی سی موٹر آتی ہے، اس میں ہماری جو بیٹری ہے، خاص طور پر لیتھیم بیٹری کو لے کر جو دنیا میں ایک بہت بڑا شور ہے کہ یہ ایک طاقتور بیٹری ہے جو چائنا سے زیادہ تر بنائی جاتی ہے، تو اس کے ریٹ میں بھی مزید کمی آئے گی۔ آپ کو معلوم ہے کہ یہی بیٹری جو ہے کافی عرصے سے نیچے آ رہی ہے، اسی طرح سولر مصنوعات بھی نیچے آ رہی ہیں۔ اب ان میں مزید کمی ہوگی، یقیناً آپ کو ٹکے بھو سولر پینل اور ٹکے بھو لیتھیم بیٹری آنے والی